अस्सलाम वालेकुम जी नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम दुनिया के साथ। मैं हूं आपके साथ आपकी मेज़बान आसमा इकबाल। और आज प्रोग्राम में सबसे पहले हम बात करने जा रहे हैं यूक्रेन जंग में अपने मौक़िफ़ की हिमायत के लिए फ्रांसीसी, रूसी और अमरीकी रहनुमाओं की, जो कि अफ्रीका का रुख कर रहे हैं। रूस की वज़ीर ख़ारिजा सरगेई लारोफ ने अफ्रीकी ममालिक के साथ ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए मुख्तलिफ ममालिक के दौरे किए हैं। फ्रांस के सदर एमानुएल मैक्रोन भी 3 रोज़ा दौरे पर अफ्रीका में मौजूद रहे। अमेरिकी एजेंसी बराए बैनुल-अक़वामी तरक्की की सरबराह जो हैं समांथा पावर गुज़श्ता हफ्ते कीनिया और सोमालिया गई थी। माहिरीन के मुताबिक अफ्रीका के मामले पर मगरिब और रूस के दरमियान एक नई सर्द जंग का आगाज़ हो रहा है। एक जानिब रूसी वज़ीर ख़ारिजा ने अपने दौरे के दौरान मगरबी ममालिक को खुराक की बढ़ती कीमतों का ज़िम्मेदार ठहराया, तो दूसरी जानिब फ्रांसीसी सदर ने क्रेमलिन पर इल्ज़ाम लगाया है कि वो खुराक को हथियार के लिए इस्तेमाल कर रहा है। रशिया पर इस तरह के इल्ज़ाम जो हैं वो पहले भी लगते रहते हैं। एक बार फिर से क्रेमलिन पर यही इल्ज़ाम जो है वो सामने आ रहा है। लेकिन नाज़रीन, अफ्रीका मौसमियाती तब्दीलियों, बढ़ता तशद्दुद, हुकूमती बदउनवानियों, बुनियादी इंफ्रास्ट्रक्चर के फुकदान समेत कई मसाइल का शिकार दिखाई देता है। बरआज़म में पहले ही करोड़ों लोग खुराक की किल्लत का शिकार थे और इस वक्त यूक्रेन जंग की वजह से इस तादाद में बहुत तेज़ी से इजाफा हो रहा है। अफ्रीकी हुक्मरानों के बार बार तवज्जो दिलाने के बावजूद अफ्रीका की सूरत हाल को संजीदगी से नहीं लिया जाता रहा। लेकिन अब अपने अपने मफादात और मौक़िफ़ की हिमायत हासिल करने के लिए एक के बाद एक नुमाइंदा वहाँ का रुख कर रहा है। अफ्रीका के साथ क्या मफादात जुड़े हैं मगरिब और रूस के, ये सारी चीज़ें आपको एक रिपोर्ट में दिखाते हैं। फिर कुछ मज़ीद जानने की कोशिश करेंगे। मेरे साथ एक गेस्ट मौजूद होंगे, उनसे बात करेंगे। अफ्रीका में असरो रसूख बढ़ाने के लिए रूस समेत मगरबी ममालिक ने कोशिशें तेज कर दी। अमेरिकी एजेंसी बराए बैनुल अक़वामी तरक्की की सरबराह समांथा पावर ने गुज़िश्ता हफ्ते कीनिया और सोमालिया के दौरे किए। रूसी वज़ीर ख़ारिजा सरगेई लारोफ अफ्रीकी ममालिक के साथ ताल्लुकात को मजबूत करने के लिए रवां हफ्ते मिस्र, युगांडा, कांगो और इथियोपिया में मौजूद रहे। फ्रांसीसी सदर मैक्रोन ने भी मगरबी अफ्रीकी ममालिक कैमरून, बेनिन और गिनी बसाओ का 3 रोज़ा दौरा किया। आलमी मीडिया के मुताबिक लारूफ ने खुश्कसाली और भूख से मुतासरा बराज़म के अपने सफर में मगरब को विलन के तौर पर पेश करने की कोशिश की है और इसे खुराक की बढ़ती हुई कीमतों का जिम्मेदार ठहराया है। दूसरी तरफ फ्रांसीसी सदर भी बराज़म के साथ फ्रांस की नौ आबादियाती ताल्लुकात को दोबारा शुरू करने की कोशिश कर रहे हैं। फ्रांसीसी सदर ने अपने दौरे के दौरान अफ्रीका में रूस के असर व रसूख को तशवीशनाक करार दिया और कहा है कि रूसी ग़ज़ाई इजनास और तवानाई को बतौर असला इस्तेमाल कर रहा है। मैक्रोन ने ये दावा भी किया कि रूस मुख्तलिफ खबर रिसाई एजेंसियों के जरिए बराज़म अफ्रीका में गलत खबरें फैला रहा है। गैर मुल्की रहनुमाओं के दौरों के बाद अब अक़वाम मुत्तहिदा में अमरीकी सफीर अगले हफ्ते घाना और युगांडा जाएंगे। आर्मी मीडिया रिपोर्ट के मुताबिक रूसी सदर व्लादिमीर पुतिन के इक़्तिदार में आने के बाद गुज़िश्ता कई सालों से अफ्रीका में हिमायत हासिल करने के लिए काम कर रहा है। सोवियत यूनियन ने नौ आबादियाती हुक्मरानी के खात्मे के लिए लड़ने वाली बहुत सी अफ्रीकी तहरीकों की हिमायत की थी और अब एक बार निस्फ सदी पुरानी दोस्ती को तक़वियत बख्श रहा है। मॉस्को के अफ्रीका पर असर का अंदाजा मार्च में अक़वाम मुत्तहिदा में यूक्रेन पर रूस के हमले की मज़म्मत के लिए मुनाकिदा वोटिंग से लगाया जा सकता है। 28 ममालिक ने जहां करारदाद की हिमायत की थी, तो वहीं 25 अफ्रीकी ममालिक ने गैर जानिबदारी इख्तियार की या फिर वोट ही नहीं किया। रूसी वज़ीर ख़ारिजा के हालिया दौरा युगांडा के दौरान मुल्क के सदर योरी ने, जो बरसों से अफ्रीकी इत्तेहादी रहे हैं, उन्होंने भी रूस पर हमले पर तनकीद करने से इनकार कर दिया। माहिरीन के मुताबिक रूस के लिए अफ्रीकी ममालिक की यूक्रेन के लिए हिमायत हासिल करने से ज्यादा वहाँ तवील मुद्दती सियासी असर व रसूख कायम करना अहम है। दूसरी तरफ मगरबी ममालिक रूस और चीन के अफ्रीका के बढ़ते असर व रसूख को अपने लिए खतरा समझते हैं। चीन ने बड़े पैमाने पर वन बेल्ट मंसूबे के तहत अफ्रीका में सरमायाकारी कर रखी है, जिसका तोड़ करने के लिए हालिया महीनों में यूरोपीय यूनियन ग्लोबल गेटवे के नाम से सरमायाकारी का एक आलमी मंसूबा शुरू करने का ऐलान कर चुकी है। देखना यह है कि मगरबी ममालिक और रूस सच में बराज़म की बेहतरी के लिए कुछ करना चाहते हैं या फिर ये खित्ते में अपनी ताकत बढ़ाने के लिए एक नई सर्द जंग का आगाज है। बिल्कुल जी, ये ममालिक इनके क्या मफादात हो सकते हैं, कुछ चीज़ें आपने इस रिपोर्ट के अंदर जानी हैं, कुछ चीज़ें हम कोशिश करेंगे। हमारे साथ गेस्ट मौजूद होंगे डॉक्टर कलीमुल्लाह साहब, कुछ ही देर में उनसे भी जान सकें। लेकिन नाज़रीन, आप ये भी जानते हैं कि फ्रांस के सदर हैं एमानुएल मैक्रोन, उन्होंने भी 3 रोज़ा दौरा किया है अफ्रीका का। और अफ्रीका जो है एकदम से इतना अहम क्यों हो गया है इन ममालिक के लिए,
اس پر آج ہم خاص طور پر بات کرنا چاہ رہے ہیں، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ اس پروگرام کے اندر بھی کبھی بھی جب ہم بات کر رہے ہوتے ہیں افریقہ کی تو وہاں سے کوئی نہ کوئی مسائل کو لے کر ہی خبریں سامنے آ رہی ہوتی ہیں. وہاں پر ہیلتھ فیسلٹیز نہیں ہیں، بہت بڑی جو آبادی ہے وہاں کی وہ بھوک کا شکار ہے. صومالیہ میں کیا سچویشن ہے یہ کسی سے ڈھکا چھپا نہیں ہے. دوسرے ممالک کے اندر کیا صورتحال ہے یہ بھی سب کو معلوم ہے. لیکن اس کے باوجود اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ایک دم سے یہاں پر دورے جو ہیں مختلف اہم رہنماؤں کی جانب سے کیے جا رہے ہیں، اور دکھائی ایسا دیتا ہے کہ یہ وجہ اس کی صرف اور صرف یہ ہے کہ مغرب اور روس کے درمیان جو ایک نئی سرد جنگ کا آغاز ہو چکا ہے اس کی وجہ سے یہ ساری چیزیں کی جا رہی ہیں. آپ جانتے ہیں کہ روسی وزیر خارجہ نے جب دورہ کیا تھا تو مغربی ممالک کو خوراک کی بڑھتی قیمتوں کا ذمہ دار ٹھہرایا تھا، لیکن فرانسیسی صدر نے آج ہم نے دیکھا ہے کہ رشیا پر یہ الزام لگایا ہے کہ وہ خوراک کو ہتھیار کے طور پر استعمال کر رہا ہے، اور یہاں افریقہ میں جو خوراک کی کمی ہے اس کی بڑی ذمہ داری جو ہے انہوں نے روس پر ڈالنے کی کوشش کی تھی. یہ سچویشن کیا ہے، کیوں ہے، یہ ہم جانیں گے. جی ڈاکٹر کلیم اللہ صاحب سے، ماہر ہیں انٹرنیشنل افیئرس کے، مجھے جوائن کر چکے ہیں. السلام علیکم ڈاکٹر کلیم اللہ صاحب. وعلیکم السلام. ڈاکٹر کلیم صاحب، سوال میرا آپ سے وہی ہے جو میں ابھی ناظرین سے بھی شیئر کر رہی تھی، رپورٹ میں بھی تذکرہ اسی کا تھا کہ یہ ایک دم سے افریقہ اتنا اہم کیوں ہو گیا ہے روس کے لیے، فرانسیسی رہنماؤں کے لیے، کیا ایسا نکل آیا اچانک افریقہ سے؟ اصل میں رشیا کا انٹرسٹ پہلے بھی افریقہ میں تھا. افریقہ کی جو سب سے بڑی نیڈ ہے فوڈ نیڈز، جیسے مصر ہے وہ اپنا سارا جو ویٹ ہے وہ رشیا اور یوکرین سے امپورٹ کرتا ہے. تو افریقہ پہلے بھی رشیا کے اوپر ڈیپینڈنٹ تھا، لیکن جو ابھی ریسنٹ ڈیولپمنٹ ہوئی ہے اس کا جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ رشیا سوئفٹ کے آلٹرنیٹ ایک اپنا پیمنٹ سسٹم بنانا چاہ رہا ہے. سوئفٹ وہ گلوبل پیمنٹ سسٹم ہے جس سے یو ایس اور اس کے جو الائی کنٹریز ہیں انہوں نے رشیا کو نکال دیا ہے، اور رشیا کی کوشش ہے کہ اس کا جو ایک نیا پیمنٹ سسٹم ہے یہ زیادہ سے زیادہ کنٹریز اس کو اڈاپٹ کریں. اور جیسے ہم ابھی ریسنٹلی دیکھ رہے ہیں کہ جو انٹرنیشنل فوڈ پرائسز ہیں وہ 2 to 3 ٹائمز ہائی ہو چکی ہیں، اور اس وقت ایک بہت بڑا فیمائن ہے جو افریقہ میں ویٹ کر رہا ہے. صومالیہ کے اندر، کانگو میں لاکھوں لوگ ہیں جو کہ بھوک سے مر رہے ہیں، اور ان کو جو اناج چاہیے وہ رشیا اور یوکرین ہی پرووائڈ کر سکتے ہیں. تو اس کے متبادل رشیا یہ چاہتا ہے کہ وہ کنٹریز جو رشیا کا ایک متبادل پیمنٹ سسٹم ہے سوئفٹ کا متبادل، اس کو وہ کنٹریز جوائن کریں. تو رشیا اس کے لیے کافی کوشش کر رہا ہے. ابھی جو برک سمٹ ہوا تھا چائنا کے اندر، اس میں بھی رشیا نے یہ پرپوز کیا تھا کہ ایک نیو انٹرنیشنل کرنسی لانچ کی جائے، لیکن اس میں امریکہ کا انفلوئنس تھا انڈیا کے اوپر اور باقی کنٹریز کے اوپر کہ انڈیا اور چائنا نے اس طرح رشیا کا جو پرپوزل تھا اس کو سپورٹ نہیں کیا، ورنہ رشیا چاہ رہا تھا کہ ایک نیو انٹرنیشنل جو کرنسی ہے ڈالر کے مقابلے میں وہ لانچ کی جائے. ابھی وہ چاہ رہے ہیں کہ ان کا جو نیا پیمنٹ سسٹم ہے گلوبل پیمنٹ سسٹم، اس کو زیادہ سے زیادہ کنٹریز جوائن کریں. اور انیشلی اس کو جو کنٹریز جوائن کر سکتی ہیں جو رشیا کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں وہ افریقن کنٹریز ہی ہیں. ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب، اگر آپ تک میری آواز آ رہی ہے، آپ کے سگنلز تھوڑے فریز ہو رہے ہیں، لیکن اگر آپ مجھے سن پا رہے ہیں تو ذرا مجھے یہ بتا دیجیے گا کہ فرانسیسی صدر نے افریقہ کے دورے کے دوران یہ بھی کہا کہ افریقہ کی جو سلامتی ہے اس کے معاملے میں فرانس اپنے عزائم کو برقرار رکھے گا. ہم مالی سے انخلا کر چکے ہیں لیکن اپنے سسٹم کو تنظیم نو کے بعد ساحل سے آگے تک پھیلائیں گے. کیسی تنظیم نو کی بات کر رہے تھے وہ؟ کیونکہ افریقی ممالک آج بھی نو آبادیاتی نظام کی وجہ سے ہونے والے جو جانی اور مالی نقصان ہے ڈاکٹر صاحب ہم جانتے ہیں کہ اس کو بھگت رہے ہیں. ان کو آج تک کوئی معاوضہ تک جو ہے وہ ادا نہیں کیا گیا ہے. ایسے میں کیا آپ سمجھتے ہیں کہ افریقی ممالک کیا ایک بار پھر سے تنظیم نو کے لیے یورپ پر بھروسہ کر سکیں گے جو فرانسیسی صدر نے جو بات کی ہے اس کے بعد؟ دیکھیں، اس کو پاکستان کی مثال سے آپ سمجھیں کہ پاکستان جو سا تھا وہ برطانیہ کی ایک کالونی تھا، لیکن 1947 کی آزادی کے بعد بھی ہم دیکھتے ہیں کہ وہ جو برٹش لیگیسی ہے، جو کلونیل ایک لیگیسی ہے، وہ بھی پاکستان میں چل رہی ہے، اور برطانیہ کا انفلوئنس آج بھی پاکستان کے اندر ہے. تو افریقہ کے جو بہت سارے کنٹریز تھے یہ ورلڈ وار 2 سے پہلے یہ فرانس کی کالونیز ہوا کرتے تھے، اور وہاں پہ فرینچ لینگویج، جیسے ہمارے یہاں انگلش لینگویج بولی جاتی ہے، وہاں فرینچ لینگویج ایک دوسری زبان، دوسری قومی زبان کے طور کے اوپر پڑھائی بھی جاتی ہے، سمجھی بھی جاتی ہے. اور ان ممالک کے اندر فرانس کا بہت انفلوئنس ہے.
یہ تاریخی انفلوئنس ہے، ہسٹوریکل ہے یہ انفلوئنس فرانس کا افریقہ کے ممالک میں. اور فرانس اب رشیا کا جو انفلوئنس ہے افریقہ کے اندر اور چائنا کا انفلوئنس بھی افریقہ میں بہت بڑھ رہا ہے. سی پیک سوری ون بیلٹ ون روڈ کے انڈر چائنا بہت ساری انویسٹمنٹ کر رہا ہے افریقہ میں. تو یہ فرانس کی، یو ایس اے کی اور مغرب کی کوشش یہ ہے کہ افریقہ کے اندر یہ جو چائنا کی انویسٹمنٹ ہے اور چائنا اور رشیا کا جو بڑھتا ہوا انفلوئنس ہے اس کو کم کیا جا سکے. ابھی آپ نے رپورٹ میں بھی اس کا ذکر کیا، ہم نے یو این او میں دیکھا کہ تقریباً 25 سے 26 افریقن کنٹریز ہیں جنہوں نے رشیا کے خلاف ووٹ نہیں کیا. یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے. دیکھیں افریقن کنٹریز کوئی بہت طاقتور ممالک نہیں ہیں کہ وہ امریکہ کے سامنے کھڑے ہو سکیں یا وہ امریکہ کو نو کہہ سکیں. لیکن اگر افریقن کنٹریز میں اتنا کریج آیا ہے کہ انہوں نے جو مغرب کی طرف سے اقوام متحدہ کے اندر جو قرارداد روس کے خلاف پیش کی گئی اس کو انہوں نے ابسٹین کیا ہے، تو یہ چیزیں مغرب کے لیے بہت الارمنگ ہیں اور یہ شو کر رہی ہیں کہ چائنا کا اور رشیا کا انفلوئنس افریقہ کے اندر کتنا بڑھ رہا ہے. اور خاص طور پہ ابھی جو فوڈ پرائسز کے اندر ہم دیکھ رہے ہیں جو اضافہ ہو رہا ہے جی جی اس کی وجہ سے ہمیں افریقہ کے بہت سارے ممالک میں ایک بحران، سیاسی بحران نظر آ رہا ہے. اور وہاں پہ جو حکومتیں ہیں وہ کمزور ہو رہی ہیں، اور حکومتیں اگر کمزور ہو رہی ہیں اور اپنے عوام کو وہ فوڈ نہیں مہیا کر پا رہی، ان کے پاس جو آلٹرنیٹو ہے جہاں سے وہ فوڈ مہیا کر سکتے ہیں وہ رشیا اور یوکرین ہی ہے جو ان کو جی فوڈ اور گرین دے سکتے ہیں. تو اس طریقے سے آپ یوں سمجھ لیں کہ گیو اینڈ ٹیک چل رہا ہے کہ افریقن کنٹریز جو اناج ہے یا فوڈ ہے اس کے بدلے اپنی جو پولیٹیکل سپورٹ ہے وہ رشیا کو پرووائڈ کر رہی ہیں. اب اس میں رشیا کتنا کامیاب ہوتا ہے اور امریکہ کتنا کامیاب ہوتا ہے یہ تو آنے والا وقت ہی ہمیں بتائے گا. لیکن جو دونوں پولز ہیں رشیا اور امریکہ، ان کی کوشش ہے کہ افریقہ سے زیادہ یہ سپورٹ حاصل کر سکے، کیونکہ افریقہ کے ممالک چھوٹے ہیں، وہ کمزور ہیں اور ان کو آپ چھوٹا سا بھی بینیفٹ یا انسینٹیو دے کے آپ ان کی سپورٹ کو حاصل کر سکتے ہیں. حاصل کر تو سکتے ہیں، اس تو وجہ اس کا سے ان اتنا کوئی کنٹریز مشکل نہیں ہے. ٹھیک ہے ان کی حمایت حاصل کرنا، لیکن چین نے بڑی ایفرٹس کی ہیں. چین کی جب ہم بات کرتے ہیں تو ہم جانتے ہیں کہ یہاں ون بیلٹ منصوبے کے تحت اس نے بڑی سرمایہ کاری کر رکھی ہے نا سر افریقہ کے اندر. اس کے مقابلے میں حالیہ مہینوں میں ہم نے یہ دیکھا تھا، رپورٹ بھی کیا تھا کہ یورپی یونین نے بھی افریقہ کے انفراسٹرکچر کے لیے 150 بلین یورو کے پروجیکٹ کا اعلان کیا تھا. لیکن کلیم صاحب ہم یہ جانتے ہیں کہ یوکرین جنگ کے بعد یورپ جو ہے وہ گیس کے متبادل کے لیے بھی افریقی ممالک سے معاہدے کر رہا ہے. تو افریقہ میں جو سرمایہ کاری ہے یہ تو بہت تیزی سے بڑھ رہی ہے، چاہے اس کے مقاصد کچھ بھی ہوں، اور مغرب کے اپنے مقاصد ہوں، چائنا کے اپنے مقاصد ہوں، دیگر جو ممالک ہیں خاص طور پر جو رشیا ہے وہ اپنے مقاصد کے لیے کام کر رہے ہیں. لیکن اس سے دکھ تو ہمیں یہی رہا ہے کہ افریقی ممالک کی معیشت جو ہے اس میں بہتری آنے کے امکانات ہیں. واقعتاً فائدہ ہوگا ان کو، یا آپ کو لگتا ہے کہ نہیں جب مفادات حاصل ہو جائیں گے تو پھر سب نکل جائیں گے یہاں سے افریقہ سے اور پھر افریقہ کی سچویشن صورتحال ویسی ہو جائے گی؟ اصل میں ایک سسٹینیبل ڈیولپمنٹ کے لیے یا ایک ایسی ترقی کے لیے جو دیر پا ہو آپ کو ویژن چاہیے ہوتا ہے. قیادت کے اندر وہ ویژن موجود ہو کہ وہ لانگ ٹرم پلاننگ کر سکے اور صحیح. اپنی پالیسیز کو افیکٹولی امپلیمنٹ کر سکے. وہ صحیح. ویژن ہمیں افریقہ کی لیڈرشپ کے اندر نظر نہیں آتا. تو یہ کہنا کہ یہ جو تھوڑا بہت وہاں پہ بوم نظر آ رہا ہے، تو تھوڑا بہت جو سپر پاورز ہیں وہ اٹریکٹ ہو رہی ہیں افریقہ کی طرف، تو یہ وقتی ہے. جیسے ہی آپ دیکھیں گے کہ انٹرنیشنلی یہ بحران تھوڑا کم ہوگا یا یوکرین کا جو مسئلہ ہے اس کے اوپر کوئی پیس سیٹلمنٹ ہوتی ہے. ویسے میں یہاں پہ بتا دوں کہ 23 جولائی کو ایک روس اور یوکرین میں ایک معاہدہ ہوا تھا، اور اس معاہدے کے نتیجے میں یوکرین کو رشیا نے یہ اجازت دی ہے کہ وہ 20 ملین ٹن جو اپنا گرین ہے، اناج، وہ مارکیٹ میں فروخت کر سکتا ہے. تو اور میرے خیال سے 1-2 ہفتے میں یہ سپلائی شروع ہو جائے گی. اس کے بعد ہمیں انٹرنیشنل فوڈ پرائسز کے اندر ہو سکتا ہے کہ تھوڑی بہت کمی نظر آئے. تو اس وقت جو افریقہ ریجن ہے ان کی کوشش یہ ہے کہ زیادہ سے زیادہ ان کی ڈپلومیٹک سپورٹ لی جائے یو این او کی جنرل اسمبلی کے اندر. پھر جیسے آپ نے ذکر کیا کہ چائنا کی وہاں بہت ساری انویسٹمنٹ ہے، اور رشیا جو ان سے ہے وہ چاہ رہا ہے، کیونکہ رشیا وہ کنٹری ہے جس نے افریقہ کو کبھی کالونی نہیں بنایا. افریقہ کالونی رہا ہے فرانس کی. افریقہ کے اندر کچھ ممالک تھے جو برطانیہ کی کالونی رہے ہیں، لیکن یہ رشیا کی کالونی کبھی نہیں رہے. اور ابھی ریسنٹلی چائنا کے ذریعے سے یہ جو اپروچمنٹ رشیا کر رہا ہے یہ چائنا کے ذریعے سے کر رہا ہے، اور چائنا کا انفلوئنس وہاں پہ بہت زیادہ ہے. چائنیز کمپنیاں افریقہ کے اندر گولڈ میں اور ڈائمنڈ کے اندر، کیونکہ آپ جانتے ہیں کہ افریقہ میں گولڈ مائنز ہیں، ڈائمنڈ مائنز ہیں،
ان میں جی چائنیز کمپنیز جو ان کی ہیں وہ بہت ساری انویسٹمنٹ کر رہی ہیں، لیکن یہ مجھے نہیں لگتا دیر پا ہوگا جب تک افریقن ممالک کے اندر ایک پولیٹیکل اسٹیبلٹی نہیں آتی اور وہاں پہ تھوڑا بہت یہ جو ایک اتھارٹیرین سسٹم ہے یہ ختم نہیں ہوتا. یہ ختم تو نہیں جب ہوتا، تک یہ اور چیز نہیں سیاسی استحکام آپ کو لگتا ہے کہ جب تک نہیں آتا ہے تو ان ساری چیزوں کا کوئی فائدہ ایز سچ ہے نہیں ہے، اور ویسے بھی فائدہ ان کا کیا، یہ تو سب اپنے مفادات کے لیے کر رہے ہیں. بہت شکریہ ڈاکٹر کلیم اللہ صاحب، آپ ہمارے ساتھ موجود تھے، ماہر ہیں جی انٹرنیشنل افیئرس کے. بات کر رہے تھے جو ایک دم سے اہم رہنماؤں نے، اہم ممالک کے رہنماؤں نے افریقہ کے دورے شروع کر دیے ہیں. رشیا اور چائنا تو آلریڈی انویسٹ کر رہے تھے، فرانس بھی اب آگے اس میں ہمیں دکھائی دے رہا ہے، دیگر اور بھی ممالک جو ہیں، امریکہ کا انٹرسٹ یہاں پر بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے. یورپی یونین نے بھی یہاں پر ایک بہت بڑے منصوبے کا اعلان جو ہے 150 بلین یوروز کا وہ کیا تھا پچھلے دنوں، اسے بھی ہم نے آپ کو آگاہ کیا تھا. بٹ لیٹس سی کیا ہوتا ہے. فائدہ تو اس سے افریقی ممالک کو ہونے والا ہے، لیکن انہیں اس کے بدلے میں اس کی قیمت بھی ادا کرنا پڑے گی. وہ کیا قیمت ہے کلیم اللہ صاحب ہمیں بتا رہے تھے. پروگرام میں آگے بڑھ جاتے ہیں، بات کر لیتے ہیں برطانیہ کی، جہاں ناظرین جو ریلوے ورکرز ہیں انہوں نے اپنی تنخواہوں میں اضافے کا مطالبہ کیا ہے، لیکن انہیں ایسا لگا کہ مطالبہ پہلے کی طرح نہیں مانا جا رہا ہے، تو ایک بار پھر سے ہڑتال پر چلے گئے ہیں. ملک بھر میں صرف 20% ریلوے سروس جو ہے وہ اس وقت چلائی جا رہی ہے. 80% جو ٹرین سروس ہے وہ معطل ہے، جبکہ بعض حصوں میں کوئی سروس دستیاب ہی نہیں ہے، کوئی ٹرین وہاں نہیں چل رہی ہے. انگلینڈ میں ہڑتال کے سبب لاکھوں مسافروں کو سفر میں مشکلات کا سامنا ہے، کیونکہ وہاں آپ کو بتائیں کہ روزانہ کی جو آپ کو آفس جانا ہے، ایک جگہ سے دوسری جگہ پہنچنا ہے، ٹریول کرنا ہے، تو زیادہ تر لوگ جو ہیں وہ ٹرین کا استعمال کر رہے ہوتے ہیں، کیونکہ وہاں پہ ٹرین سسٹم جو ہے وہ بہت زیادہ اچھا ہے. لیکن اب ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ ٹرین کی اس طرح سے جو ان کے ورکرز کی ہڑتال کی وجہ سے جو عام ٹریفک ہے سڑکوں پر اس کے اوپر دباؤ جو ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکا ہے. لیکن یہ جو مظاہرین ہے جو ہڑتال کر رہے ہیں ان کی جانب سے یہ ہڑتال ایسے وقت میں کی گئی ہے جب انگلینڈ 40 سالہ تاریخی مہنگائی کا سامنا کر رہا ہے. جو ریل میری ٹائم اینڈ ٹرانسپورٹ یونین کے جنرل سیکرٹری ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ ورکرز تنخواہوں میں اضافے اور دیگر مسائل کے حل کے لیے پہلے سے زیادہ پرعزم ہیں. نیٹ ورک ریل اور ٹرین کمپنیز کی جانب سے انہیں نئی تنخواہوں کی کوئی پیشکش نہیں کی گئی ہے، اسی لیے وہ دوبارہ سے ہڑتال پر چلے گئے ہیں. گزشتہ مہینے ناظرین ریل ورکرز نے احتجاجی ٹرینوں کو روک دیا تھا، اور اس کے باوجود ان کے تحفظات اور مطالبات تسلیم نہیں کیے گئے تھے. اب ریلوے یونین کے عہدیداروں کا کہنا ہے کہ جب تک ان کے مطالبات نہیں مانے جاتے ہیں وہ اپنی ہڑتال جاری رکھیں گے، واپس کام پر نہیں آئیں گے. برطانیہ میں ٹرین رکنے کے باعث مسافروں کو کن مشکلات کا سامنا ہے، اور آخر ایسے کیا مطالبات ہیں جو نہیں مانے جا رہے ہیں، کب تک ملازمین احتجاج پر رہیں گے، ہڑتال کرتے رہیں گے، یہ ساری چیزیں پہلے رپورٹ میں، پھر گیسٹ ہوں گے ان سے بھی پوچھ لیں گے. انگلینڈ، ویلز اور اسکاٹ لینڈ میں 40,000 ریلوے ورکرز نے ایک بار پھر ٹرینوں کو بریک لگا دی. ریلوے ورکرز کا مطالبہ ہے کہ ان کی تنخواہوں میں موجودہ مہنگائی کے تناسب سے اضافہ کیا جائے. ریلوے ورکرز کی ہڑتال کے باعث مسافروں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے، جبکہ سڑکوں پر بھی ٹریفک کا بہاؤ بڑھ گیا ہے. خبر ایجنسی کے مطابق برطانیہ کی ریل میری ٹائم اینڈ ٹرانسپورٹ یونین کے جنرل سیکرٹری مک لنچ نے واضح کیا کہ وہ تنخواہوں میں اضافے اور دیگر مسائل کے حل کے لیے پہلے سے زیادہ پرعزم ہیں، جبکہ نیٹ ورک ریل اور ٹرین کمپنیوں کی جانب سے انہیں نئی تنخواہوں کی کوئی پیشکش نہیں کی گئی. یونین کے جنرل سیکرٹری نے بتایا کہ 8 ٹریننگ کمپنیوں میں ایسوسیٹڈ سوسائٹی آف لوکوموٹیو انجینئرز اینڈ فائر مین یونین کی تقریباً 6,000 ٹرین ڈرائیورز 30 جولائی کو ہڑتال پر جائیں گے. نیٹ ورک ریل اور 14 ٹرین کمپنیوں میں ریل میری ٹائم اینڈ ٹرانسپورٹ یونین ممبران کی ایک اور ہڑتال 18 اور 20 اگست کو ہوگی، جبکہ زیر زمین ٹرین کمپنیوں کے کارکن بھی 29 اگست کو دوبارہ ہڑتال کریں گے. دوسری جانب نیٹ ورک ریل کے چیف ایگزیکٹو اینڈریو ہنز نے ہڑتال کو سیاسی مہم اور بے معنی قرار دے دیا. انہوں نے کہا کہ وہ صرف اس بے معنی ہڑتال کے مسافروں پر پڑنے والے اثرات کے لیے معذرت کر سکتے ہیں. نیٹ ورک ریل نے مسافروں پر زور دیا کہ وہ آگے کی منصوبہ بندی کریں اور اگر ضروری ہوا تو ٹرین سے سفر کریں. ہڑتال کے باعث اوسطاً 5 میں سے 1 ٹرین چلائی گئی اور ملک کے بعض حصوں میں ٹرین سروس کو مکمل طور پر بند کر دیا گیا. خبر ایجنسی کے مطابق برطانیہ میں افراط زر 40 سال کی بلند ترین سطح پر ہے. اس میں مسلسل اضافے کے باعث
ईंधन और खुराक की कीमतें भी बढ़ रही हैं। आदाद-ओ-शुमार बताते हैं कि पेट्रोल की कीमतों में सालाना बुनियादों पर 42% और खुराक की कीमतों में तकरीबन 10% तक इजाफा हुआ है। बैंक ऑफ इंग्लैंड की मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी अगस्त की पॉलिसी मीटिंग में सूद की शरह में 50 पॉइंट इजाफे पर गौर कर रही है। बरतानवी हुकूमत ने यूनियन ओहदेदारान और ट्रेन ऑपरेटर्स पर जोर दिया कि वो तनाज़ा को हल करें। दूसरी जानिब बरतानिया में वर्कर्स यूनियन की इस हड़ताल का मवाजना 70 की दहाई से किया जा रहा है, जब सर्विसेज फराहम करने वाले वर्कर्स ने मौसम सरमा में हड़ताल की थी, जिसकी वजह से निजाम जिंदगी मफलूज होकर रह गया था। इसके साथ ही बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म बोरिस जॉनसन के मुस्ताफी होने के बाद मुल्क में सियासी माहौल भी गर्म है। बिल्कुल जी, ट्रेन सर्विस मुअत्तल है। 80% तक जो ट्रेन्स हैं वो नहीं चल पा रही हैं। 20% तक कहा जा रहा है कि वो मामदरफ्त लोगों की जा रही है, लेकिन बहुत सारे इलाके ऐसे हैं जहां ट्रेन सर्विस अवेलेबल ही नहीं है, मौजूद ही नहीं है, बिल्कुल मुकम्मल तौर पर बंद कर दी गई है। ट्रेन के जो वर्कर्स हैं, मुलाजमीन हैं जो रेलवेज़ के, उनकी जानिब से सिचुएशन है क्या, असल में रिपोर्ट में भी हमने आपको दिखाया। कुछ मज़ीद डिटेल में जान लेते हैं शहबाज आरिफ साहब से, जो कि काउंसलर हैं कंजर्वेटिव पार्टी के और सेक्रेटरी टू मेंबर भी हैं, सेक्रेटरी टू मेंबर ऑफ पार्लियामेंट भी हैं जेम्स ब्री नॉर्थ के लिए। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम शहबाज आरिफ साहब। वालेकुम सलाम आसमा, बहुत बहुत शुक्रिया आपका, मुझे प्रोग्राम में आपने एक दफ़ा दोबारा शामिल किया। शहबाज साहब, मैं देख सकती हूँ आप कार में बैठे हुए हैं, वैसे कि आपने भी ट्रेन में जाना था, मतलब ट्रेन नहीं चल रही हैं इसलिए आप कार में बैठे हुए हैं। व्हाट्स गोइंग ऑन, हो क्या रहा है वहाँ पे? यही समझ लें, बिल्कुल आपने बिल्कुल ठीक कहा है कि मैं इस वक्त कार में बैठा हुआ हूँ। मैंने भी सफ़र ट्रेन पे करता रहता हूँ, लेकिन क्योंकि ट्रेन जो है वो ट्रेन के मुलाजमीन है वो हड़ताल पे चले गए हैं, तो इस वजह से अब तमाम जो तकरीबन लोग हैं वो कारों में या टैक्सियों में या प्राइवेट जो सिस्टम है उस पर वो सफ़र कर रहे हैं। बेशुमार जो मसाइल है इस वक्त बरतानिया के अंदर, ये जो बड़ा मसला है, जो ट्रेन की हड़ताल है, इस पे चल रहा है और बेशुमार जो है मसला नजर आ रहा है मुल्क के अंदर। अच्छा, लेकिन ये वजह क्या हुई है? लाइक लास्ट मंथ पे हमने रिपोर्ट किया था कि इन लोगों ने हड़ताल की थी और रेलवे वर्कर्स ने, लेकिन इनके मुतालिबात माने नहीं गए थे, फिर भी ये काम पर वापस आ गए थे। लेकिन अभी तो वो बहुत ज़्यादा पुरअज़्म दिखाई दे रहे हैं और उन्होंने ये साफ साफ कह दिया है कि जी अब मुतालिबात नहीं माने तो कोई ये ना समझे कि हम वापस आएंगे काम पर, अब हम नहीं आने वाले जब तक मुतालिबात नहीं माने जाते। तो अगर आप थोड़ा सा हमारे नाजरीन के लिए, हमारे लिए हमें समझा पाएँ थोड़ा आसान अल्फाज में कि मसला आखिर है क्या, क्यों इनके मुतालिबात नहीं माने जा रहे हैं, इशू क्या आ रहा है? असमा, बात यह है कि आपको खुद पता है, आपने अपनी रिपोर्ट में भी बताया कि बरतानिया के अंदर, पूरी दुनिया के अंदर महंगाई अपने अरूज पर है। तो इस तरह बेशुमार कंपनियों के भी मसाइल हैं, क्योंकि अभी हाल ही में भी कोरोना का जो सिलसिला है वो अभी ख़त्म हुआ है हाल ही में, तो इसकी वजह से कंपनियों को बेशुमार मसाइल उठाने पड़े थे और महंगाई की वजह से महंगाई भी बढ़ गई है। लेकिन कंपनियां जो है 4% जो है तनख्वाह बढ़ाने के लिए तैयार है, लेकिन जो रेलवे के मुलाजमीन है और जो उनकी मुख्तलिफ उनकी जो तंजीमें हैं, उनका यही मुतालबा है कि ज़्यादा से ज़्यादा तनख्वाही बढ़ाई जाए। और जो उनके जो मुतालबात हैं, कुछ तो उनके मुतालबात जायज़ हैं जो मानने के काबिल हैं, लेकिन कुछ ऐसे मुतालबात हैं जो कंपनियों के लिए मुश्किल है, गवर्नमेंट के लिए भी मुश्किल है और बेशुमार मसाइल हैं जिनको वो मान नहीं सकते। तो ये वजह है। लेकिन देखिए, जो बाकी चीज़ें, गवर्नमेंट भी तंजीमों को भी ये कह रही है और मुलाजमों को भी कह रही है कि बराए मेहरबानी आप सपोर्ट करें, क्योंकि इसका नुकसान सबसे ज्यादा जो है वो आवाम को हो रहा है, कम्युनिटी को हो रहा है। आपको पता है बरतानिया के अंदर ट्रेन का इस्तेमाल बहुत ज्यादा किया जाता है। लोग एक जगह से शहर से बड़े शहर में मुलाजमत के लिए सुबह जाते हैं। शहबाज साहब, आप तो फिर से ही बता रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से, इंतज़ामिया की जानिब से वर्कर्स ही को कहा जा रहा है कि आप थोड़ा ताउन करें, आप देखें कि शहरियों को मसाइल का सामना है। लेकिन देखें शहबाज साहब, वो तो साफ कह चुके हैं ना कि अब की दफ़ा हम ताउन करने के लिए तैयार नहीं है, तो फिर ऑप्शन क्या बच जाता है हुकूमत के पास यूनियन से मामलात को तय करने के लिए? हुकूमत के पास ऑप्शन मौजूद है। वो कह रहे हैं कि हम आपको अभी तनख्वाह बढ़ा देते हैं, लेकिन उसको थोड़ा उसका तनख्वाह का तनासब कम रखें। लेकिन जो तंजीमें हैं और ट्रेन ड्राइवर इस पे बाज़िद हैं कि जो उनके 100% मुतालबात हैं वो सारे माने जाए। लेकिन अभी मुज़ाकरात का अमल जारी है। हो सकता है कि, क्योंकि देखें इस तरह तो अमल नहीं चल सकता कि अगर वो हुकूमत भी ना माने और ट्रेन ड्राइवर भी ना माने या ट्रेन मुलाजमीन भी ना माने, तो फिर काम तो नहीं चलेगा। ज़ाहिर बात है मुज़ाकरात होंगे। उम्मीद है कि जल्दी जो ये मामलात है वो तय पा जाएंगे।
गवर्नमेंट की भी जानब से भी और उनकी जो कंपनियां उनकी जानब से भी जो है वो थोड़ी उनको समझाया नसीहत थोड़ी जाएगा। दिखाई जाएगी। अच्छा शहबाज साहब, अभी आप खुद भी फरमा रहे थे और हमने रिपोर्ट में भी बताया है, महंगाई जो है बरतानिया में वो 40 साल की बुलंद तरीन सतह पर है, इस वक्त बहुत ज़्यादा है, आवाम परेशान दिखाई देते हैं। और फिर हम ये भी जानते हैं कि बोरिस जॉनसन के जाने के बाद जो वहाँ पर नए वज़ीर आज़म का इंतखाब का मरहला है वो भी अभी चल रहा है। 15 अगस्त को आई थिंक नाम सामने आ जाएगा, इफ़ आई एम नॉट रॉन्ग, तो प्लीज़ बताइएगा कि 15 अगस्त ही वो तारीख है ना जब नाम सामने आएगा। ये 5 अगस्त है इन 2 डेट्स में से। और जो भी नए वज़ीर आज़म आते हैं वो इस सारी सिचुएशन पर काबू पाते हुए आपको दिखाई दे रहे हैं? कर लेंगे चीज़ों को मैनेज, महंगाई को कम सतह पर लाएंगे, नहीं ला पाएंगे? जी, उम्मीद तो यही की जा रही है, क्योंकि अभी जो दोनों प्राइम मिनिस्टर जो 2 प्राइम मिनिस्टर के उम्मीदवार बाकी रह गए हैं फाइनलिस्ट, अभी जो मेंबरों के पास 1 अगस्त से वोटिंग का आगाज हो जाएगा, तो इसका फाइनल जो 5 सितंबर को जो होगा। लेकिन बात यह कि जो दोनों उम्मीदवार हैं जो वो अपनी कैंपेन में भी ये बता रहे हैं कि जो ये महंगाई का सिलसिला है उस पर वो काबू पाने की कोशिश करेंगे, टैक्स में कटिंग करेंगे और इस तरह की जो उनके यही उनकी चीज़ें हैं कि वो लोगों को ये बता रहे हैं कि हम चीज़ों पे काबू पाने की कोशिश करेंगे। और मुझे उम्मीद है, क्योंकि दोनों जो है वो अच्छे उम्मीदवार हैं और फ्रेश स्टार्ट होगा, नए तरीके से चलेंगे, तो उम्मीद है कि 5 सितंबर के बाद जब नया प्राइम मिनिस्टर भी आ जाएगा, नई कैबिनेट भी आ जाएगी, तो इन मामलात पर कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। ठीक है जी, अगस्त के बाद आपको लगता है कि मामलात बेहतरी की जानिब जाएंगे और 5 सितंबर तक काफ़ी बेहतरी, 5 सितंबर के बाद से काफ़ी बेहतरी जो है वो आती हुई हमें भी दिखेगी। बहुत शुक्रिया शहबाज आरिफ साहब, आप बरतानिया से बराह रास्त हमारे साथ मौजूद थे। बता रहे हैं जी वहाँ पर ट्रेन बंद होने की वजह से जो 80% जो ट्रेन्स हैं वो बंद हैं। आवाम को किन मुश्किलात का सामना है और क्या क्या इकदामात इस वक्त हुकूमत की जानिब से किए जा रहे हैं कि रेलवे वर्कर्स जो है उनको आमादा किया जा सके, उनको दोबारा काम पर बुलाया जा सके। कंटिन्यू करते हैं प्रोग्राम को, आगे बढ़ जाते हैं और अभी हम रुख करने जा रहे हैं जी अफ्रीकी मुल्क कॉन्गो का, जहाँ अमन फोर्सेस की फायरिंग से 12 अफराद जो हैं वो हलाक हो गए हैं, जबकि 50 से ज़्यादा ज़ख्मी हुए हैं। पीर से जारी पुरतशद्दुद मुजाहिरों में अक़वाम मुत्तहिदा के अमन फोर्सेस में शामिल 3 एहलकारों की हलाकत की भी तस्दीक हुई है। अक़वाम मुत्तहिदा के जो सेक्रेटरी जनरल हैं उन्होंने इस तशद्दुद की मज़म्मत की है और आर्म्ड फोर्स के ख़िलाफ़ इस तरह के हमले जंगी जराइम के मुतरादिफ हैं, ये उन्होंने करार दिया है। उन्होंने कॉन्गो के हुकाम से मुतालबा किया है कि कसूरवारों के ख़िलाफ़ सख्त कार्रवाई की जाए और साथ ही साथ जो मुजाहिरीन की हलाकत है उसकी तफ्तीश में कॉन्गो के हुकाम का ताउन करने की यकीन दहानी भी उनकी जानिब से कराई गई है। नाज़रीन, अक़वाम मुत्तहिदा का अमन मिशन जो है दुनिया के सबसे बड़े अमन मिशन में से एक है। 16,000 से ज़्यादा जो एहलकार हैं अमन फोर्सेस में तैनात हैं, लेकिन ये मिशन ख़ित्ते में दहाइयों पुरानी तसादुम में होने वाली खूनरेज़ी को रोकने में नाकाम है। सिचुएशन क्या है, क्यों है, सारी चीज़ें इस पैकेज में। अफ्रीकी मुल्क अवामी जमहूरिया कांगो में अक़वाम मुत्तहिदा अमन फोर्स और मुजाहिरीन के दरमियान तसादुम में 15 अफराद की हलाकत की तस्दीक हो गई है। आलमी रिपोर्ट्स के मुताबिक कांगो के मशरकी शहर गोमा में पीर के रोज पुरतशद्दुद मुजाहिरों का आगाज हुआ, जो कि दूसरे रोज बोटेम्बो में पहुंच गया। गोमा में अमन फोर्सेस ने अक़वाम मुत्तहिदा के मिशन हेडक्वार्टर के बाहर मुजाहिरीन पर फायरिंग की, जिसके नतीजे में 5 मुजाहिरीन समेत 3 अमन मिशन के एहलकार हलाक हुए, जबकि 50 से ज्यादा अफराद जख्मी हुए। बोटेम्बो में होने वाले तसादुम में 7 मुजाहिरीन की हलाकत हो चुकी है। दोनों शहरों में मुजाहिरीन के पथराव और पेट्रोल बम के जवाब में अमन दस्तों पर ताकत के इस्तेमाल का इल्जाम लगाया जा रहा है। आलमी खबरसां एजेंसी के नुमाइंदों के मुताबिक अमन दस्तों की जानिब से मुजाहिरीन को गोलियां मारकर हलाक किया गया है। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा का कहना है कि कांगो में मारे गए 2 अमन फोर्सेस के एहलकारों का ताल्लुक भारत से है, जबकि मकामी मीडिया के मुताबिक तीसरे एहलकार का ताल्लुक मराकश से था। तसादुम से बचने के लिए अमन फोर्सेस के दीगर एहलकारों को हेलीकॉप्टरों के जरिए मिशन हेडक्वार्टर से महफूज मकामात पर पहुंचा दिया गया है। अक़वाम मुत्तहिदा की सेक्रेटरी जनरल अंतोनियो गुतेरेस ने तशद्दुद की मज़म्मत करते हुए अक़वाम मुत्तहिदा अमन फोर्स के खिलाफ इस तरह के हमलों को जंगी जराइम के मुतरादिफ करार दिया है। कांगो के हुकाम से मुतालबा किया है कि कसूरवारों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाए, जबकि इस बात का भी यकीन दिलाया है कि अक़वाम मुत्तहिदा मुजाहिरीन की हलाकत की तफ्तीश में कांगो के हुकाम का ताउन करेगा। कांगो में 120 से जायद मुसल्लह ग्रुप सरगर्म हैं, जिनमें मुबैना तौर पर दाइश और M23 बागी तहरीक शामिल है।
عام لوگوں کا قتل عام معمول کا واقعہ بن گیا ہے اور تصادم کی وجہ سے لاکھوں افراد بے گھر ہو چکے ہیں۔ حالیہ مہینوں میں مشرقی کانگو میں مقامی فوجیوں اور M23 باغی گروپ کے درمیان جھڑپوں نے نہ صرف شدت پکڑ لی ہے بلکہ ایک سال سے ملک میں ہنگامی حالت نافذ ہونے اور کانگو اور یوگنڈا کی فوجوں کی طرف سے داعش اور ان سے منسلک عسکریت پسندوں کے خلاف مشترکہ کارروائیوں کے باوجود حملے بھی بڑھتے جا رہے ہیں۔ عالمی میڈیا کے مطابق حالیہ مظاہرے اقوام متحدہ مشن سے دستبرداری کے مطالبے کے لیے کیے گئے جو کہ ملک کی صورتحال میں بہتری کے لیے 2 دہائیوں سے ملک میں موجود ہے۔ اقوام متحدہ کا مشن جسے مونوسکو کے نام سے جانا جاتا ہے اور دنیا کے سب سے بڑے امن مشن میں سے ایک ہے، لیکن اس خطے میں دہائیوں پرانے تصادم میں ہونے والی خون ریزی کو روکنے میں ناکام رہا ہے، جس کی وجہ سے انہیں اکثر تنقید کا نشانہ بنایا جاتا ہے۔ شمالی امریکہ کے ملک ہیٹی کا رخ کر رہے ہیں، جہاں مسلح گروہوں کا تشدد خطرناک حد تک بڑھ گیا ہے۔ حریف گروہوں کے درمیان ایک ماہ سے جاری شدید جھڑپوں کے نتیجے میں 441 افراد ہلاک ہو چکے ہیں، کئی افراد اب بھی لاپتہ ہیں۔ اقوام متحدہ کے مطابق مرنے والوں میں سے تقریباً نصف ایسے تھے جن کا ان گینگ وار گروہوں سے کوئی تعلق ہی نہیں تھا، یعنی یہ بالکل عام لوگ تھے۔ ناظرین، ہیٹی میں گزشتہ سال صدر جوینیل موئس کے قتل کے بعد سے شروع ہونے والی خانہ جنگی اب تک جاری ہے۔ مسلح گروپوں میں فائرنگ کے واقعات نے شہریوں کے لیے زندگی گزارنا انتہائی مشکل بنا دیا ہے۔ گینگز کا مختلف علاقوں پر کنٹرول ہونے کے باعث ملک میں خوراک کا بحران بہت زیادہ بڑھتا چلا جا رہا ہے، سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ ہیٹی میں گینگ وار کے کون سے گروہ ہیں جو خونی جھگڑے کی وجہ ہیں، ان کے آپس میں اختلافات کیا ہیں، یہاں پر کچھ فورسز ہیں، ان سب چیزوں کو قابو پانے میں ناکام کیوں دکھائی دیتی ہیں، ان ساری چیزوں پر آج ہم نے ایک ڈیٹیل پیکیج آپ کے لیے تیار کیا ہے۔ یہ پیکیج آپ کو دکھا رہا ہے۔ وسطی امریکی ملک ہیٹی کے دارالحکومت میں گینگ وار کے واقعات بڑھتے جا رہے ہیں۔ 8 جولائی کو 2 مجرمانہ اتحادوں G9 اور G5 کے درمیان لڑائی شروع ہونے کے بعد سے یہ چونکا دینے والی نئی سطحوں پر پہنچ گیا ہے۔ عالمی میڈیا رپورٹس کے مطابق 10 دنوں کے دوران گینگ تشدد میں 209 سے زائد افراد ہلاک ہوئے۔ اقوام متحدہ نے تصدیق کی ہے کہ حریف گروپوں کے درمیان اس ماہ شروع ہونے والی شدید جھڑپوں کے نتیجے میں کم از کم 471 افراد ہلاک ہو چکے ہیں۔ مرنے والوں میں سے تقریباً نصف ایسے رہائشی تھے جن کا ان گروہوں سے کوئی تعلق نہیں تھا۔ رپورٹس کے مطابق ہیٹی کو جولائی 2021 میں صدر جوینل موئس کے قتل کے بعد سے سیکیورٹی کی بگڑتی ہوئی صورتحال کا سامنا ہے۔ قتل و غارت گری کے ساتھ اغوا برائے تاوان سمیت دیگر جرائم میں اضافہ ہوتا چلا جا رہا ہے۔ گینگ وار کی حالیہ خونی لڑائی میں تقریباً 3000 لوگ اپنا گھر چھوڑ کر بھاگنے پر مجبور ہو گئے ہیں، جن میں سینکڑوں بچے بھی شامل ہیں۔ 140 سے زائد مکانات تباہ ہو چکے ہیں۔ اس ملک میں غربت، بنیادی خدمات کی کمی، سیکیورٹی اور تشدد میں حالیہ اضافے کی وجہ سے بڑھ رہی ہے۔ رپورٹ میں بتایا گیا کہ مجموعی طور پر ملک کی 45 لاکھ آبادی اس وقت خوراک کی قلت کا شکار ہے۔ تشدد سے بچوں کی تعلیم بھی نظر انداز ہو رہی ہے اور ملک کے دارالحکومت میں 24 اپریل کے بعد قریباً 1700 اسکول بند ہونے سے 5 لاکھ سے زائد بچے اسکول جانے سے قاصر ہیں۔ ورلڈ فوڈ پروگرام نے خبردار کیا ہے کہ پورٹ او پرنس کے ارد گرد عدم تحفظ کا ماحول ہے۔ گینگ کے تشدد، ضروری اشیاء خوردنوش کی بلند قیمتوں اور بڑھتی ہوئی مہنگائی کے باعث بھوک مزید بڑھنے والی ہے، جس سے بحران زدہ ملک میں انسانی امداد کی کوششوں کو خطرہ لاحق ہے۔ 10 لاکھ سے زائد لوگ پہلے سے ہی غذائی عدم تحفظ کا شکار ہیں اور خوراک سمیت دیگر گھریلو سامان کی ترسیل سڑک کے ذریعے وہاں نہیں پہنچ سکتے کیونکہ ٹرکوں کو راستے میں گولی لگنے یا پکڑے جانے کا خطرہ ہوتا ہے۔ تشدد کے باعث ملک کے جنوبی اور شمالی علاقوں میں امداد بھیجنے کے لیے سمندری راستے استعمال کرنے پر مجبور ہیں۔ اور ابھی آپ کو بتائیں کہ پاکستان سمیت دنیا بھر میں ہیپاٹائٹس سے بچاؤ اور اس کے خلاف آگاہی کا دن منایا گیا ہے۔ ناظرین، UN کے جو اعداد و شمار ہیں وہ ہمیں یہ بتاتے ہیں کہ دنیا بھر میں روزانہ 4000 کے قریب افراد اس مرض کے باعث موت کے منہ میں چلے جاتے ہیں، جبکہ سالانہ یہ شرح 10 لاکھ سے کہیں زیادہ ہے۔ پاکستان کی اگر بات کریں تو یہاں ہیپاٹائٹس کے مریضوں کا شکار یہ دوسرا بڑا ملک ہے۔ پاکستان میں ہیپاٹائٹس کی صرف 2 اقسام کی اگر ہم بات کر لیں، B اور C، یہی 1.5 کروڑ افراد میں اس وقت موجود ہیں، اور رپورٹ یہ بھی بتاتی ہے کہ صرف پاکستان میں ہر سال 1.5 لاکھ سے زائد افراد اس موذی مرض کی وجہ سے اپنی جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں۔
नाज़रीन, पाकिस्तान में हेपेटाइटिस से बचाव के हिफाजती टीके लगवाने का रुझान कम है और वजह यही है कि ये मरज़ जो है ये बहुत तेज़ी से फैलता चला जा रहा है। तिबी माहिरीन के मुताबिक हेपेटाइटिस के मरज़ से बचने के लिए एहतियात ही बेहतरीन तरीका है जिससे आप ख़ुद को इस मोज़ी मरज़ से बचा सकते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप इसका शिकार हो जाते हैं तो इसका इलाज पाकिस्तान के अंदर मौजूद है। लेकिन आज के दिन को मनाने का मकसद यही है कि हेपेटाइटिस जैसे तेज़ी से बढ़ते हुए मरज़ के बारे में लोगों को मालूमात फराहम की जा सकें। अलामात की सूरत में टेस्ट करवाइए ताकि बर वक्त इलाज के ज़रिए इस मरज़ को कंट्रोल किया जा सके। हेपेटाइटिस के आलमी दिन पर आज हमने एक रिपोर्ट भी तैयार की है, ये रिपोर्ट भी आपको दिखा रहे हैं। दुनिया भर में 28 जुलाई को हेपेटाइटिस से बचाव और उससे मुतालिक आगाही का दिन मनाया जाता है। इस साल हेपेटाइटिस के आलमी दिन का मौजू हेपेटाइटिस की देखभाल को करीब लाएं, हेपेटाइटिस से बचाव की हिफाजती तदाबीर को अपनाएं और हेपेटाइटिस से बचाव के तरीके अपनाएं। हर साल 28 जुलाई को ये दिन बनाने का मकसद इस मर्ज में मुब्तला अफराद की देखभाल को आसान बनाना और उन्हें बुनियादी मराकज़ सेहत लाकर इस वायरस से मुतालिक आगाही पैदा करना है। आलमी इदारे की रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया भर में तकरीबन 35 करोड़ अफराद इस मर्ज के साथ जिंदगी गुजार रहे हैं और उन्हें इसका इल्म भी नहीं। हेपेटाइटिस की अक़साम बी और सी ज्यादा खतरनाक समझी जाती हैं, जबकि ए, डी और ई ज्यादा खतरनाक नहीं। इस्तेमाल शुदा सिरंजों का दोबारा इस्तेमाल, गैर मयारी और नाकिस ग़िज़ा, गैर मयारी पानी हेपेटाइटिस का सबब बनने वाली बड़ी वजूहात हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के मुताबिक दुनिया भर में रोजाना 4000 के करीब अफराद इस मर्ज के बाइस मौत के मुंह में चले जाते हैं, जबकि सालाना ये शरह 10 लाख से जायद है। दुनिया में हर 30 सेकंड के बाद एक शख्स हेपेटाइटिस से मुताल्लिक बीमारियों से हलाक हो जाता है। आलमी इदारे ने रिपोर्ट किया कि पाकिस्तान हेपेटाइटिस के मरीजों का शिकार दूसरा बड़ा मुल्क है। हेपेटाइटिस की सिर्फ 2 अक़साम बी और सी के ही 1 करोड़ से जायद मरीज मौजूद हैं। 1.5 करोड़ अफराद हेपेटाइटिस सी और 50 लाख हेपेटाइटिस बी से मुतासिर हैं। हर साल 1.5 लाख से जायद अफराद इस मूजी मर्ज की वजह से जान से हाथ धो बैठते हैं। पाकिस्तान में हेपेटाइटिस से बचाव के हिफाजती टीके लगवाने का रुझान कम है। यही वजह है कि इस मर्ज का फैलाव तेजी से फैल रहा है। सदर डॉक्टर आरिफ अलवी ने हेपेटाइटिस को सेहत आमा के लिए आलमी खतरा करार देते हुए कहा कि कीमती जानें बचाने के लिए जल्द तशखीस और इलाज के बारे में आगाही पैदा करने की जरूरत है। पाकिस्तान में हेपेटाइटिस की अद्वियात इंतहाई सस्ती कीमत पर तैयार हो रही हैं। हम इस मर्ज पर काबू पा सकते हैं। आलमी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक वर्ल्ड हेल्थ असेंबली ने 2015 में हेपेटाइटिस की रोकथाम, मुआयना और इलाज के जरिए 2030 तक हेपेटाइटिस को खत्म करने की हिकमत अमली अपना रखी है। तिबी माहिरीन का कहना है कि हेपेटाइटिस जानलेवा मर्ज तो है, ताहम बर वक्त तशखीस और इलाज से इस बीमारी से निजात मुमकिन है। बिल्कुल जी, अगर एहतियात की जाए तो इससे निजात मुमकिन है और अगर ये बीमारी किसी में जड़ पकड़ चुकी है तो फिर इलाज के ज़रिए भी इससे छुटकारा हासिल किया जा सकता है और ये इलाज जो है ये पाकिस्तान में बिल्कुल पॉसिबल है। बहरहाल जी, इसी रिपोर्ट के साथ आज के प्रोग्राम का वक्त जो है वो ख़त्म हो रहा है। कल दोबारा आपसे मुलाकात हो रही होगी। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा और जाते जाते हमारा स्पेशल सेगमेंट चलते चलते ज़रूर देखिएगा। अल्लाह ने के बाद। रूस में शतरंज खेलने वाले रोबोट ने शिकस्त से बचने के लिए बच्चे की उंगली तोड़ दी। बच्चे की उंगली तोड़ने का वाकया रूस में मशीन और इंसान के दरमियान शतरंज के मुकाबले के दौरान उस वक्त पेश आया जब रोबोट को एहसास हुआ कि वो हारने वाला है। रोबोट की जानिब से बच्चे की उंगली तोड़ने की वीडियो सोशल मीडिया पर भी वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि जब रोबोट शतरंज का खेल हारने लगा तो गेम खराब करने की कोशिश की और फिर बच्चे की उंगली मशीन में दबा दी। उंगली दबने पर बच्चे ने चीखो पुकार शुरू की तो इर्द गिर्द मौजूद अफराद ने बच्चे को मशीन से छुड़वाकर अस्पताल मुंतकिल किया। भारतीय रियासत उत्तर प्रदेश के इलाके में शादी की तकरीब के दौरान घोड़े के बिदकने से कई बाराती जख्मी हो गए। ये वाकया उस वक्त पेश आया जब लाउड स्पीकर पर तेज आवाज के साथ गाने लगाए गए थे और बारातियों की जानिब से हवा में नोट उछाले जा रहे थे। उसी दौरान घोड़ा डर कर उछलने लगा और भागने की कोशिश में कई अफराद पर चढ़ दौड़ा। खुशकिस्मती से वाकये में कोई जानी नुकसान नहीं हुआ, लेकिन कई अफराद अस्पताल जरूर पहुंच गए। स्पेन के साहिल पर एक ड्रोन ने 14 साल बच्चे को डूबने से बचा लिया। स्पेन के तमाम साहिलों पर जिंदगी बचाने वाले ड्रोन तैयारे तैनात किए गए हैं जो इंसानी जानें बचाने में भी अपना किरदार निभा रहे हैं।
साहिल पर जब ये बच्चा नहाते हुए तेज लहरों में फंस गया और समुंदर के निकलने की कोशिश कर रहा था तो ड्रोन ने जिंदगी बचाने वाली जैकेट समुंदर में फेंकी, जिसके बाद बच्चा तैरने के काबिल हो गया। जबकि थोड़ी ही देर में इमदादी टीम एक कश्ती के जरिए बच्चे के पास पहुंच गई और बच्चे को ऑक्सीजन फराहम करने के लिए अस्पताल भेज दिया गया। सऊदी अरब की एक ऐसी बहादुर खातून से मिलिए जो सांप नाक शौक रखती है। सहा अज़हरानी नामी खातून कोबरा जैसे खतरनाक और जानलेवा सांपों के दरमियान रहती हैं। सांपों की शौकीन खातून के मुताबिक जहरीले सांपों के साथ खेलना उनके लिए अनोखा और मुश्किल काम नहीं। वो इन सांपों से खौफजदा नहीं होती क्योंकि सांप पालना उनका मशगला है, जबकि अरबी कोबरा उनके पसंदीदा सांप हैं। साइंसदानों ने ममालिया जानवरों के इर्तकाई नुक्ता आगाज का खोज लगा लिया है। इस मकसद के लिए जिंदा और नापैद हो जाने वाले जानवरों और उनके खानदान से करीबी ताल्लुक रखने वाले जानवरों के कानों पर तहकीक की गई, जिसके बाद ये बात सामने आई है कि गर्म खून ही दरअसल ममालिया जानवरों की इर्तकाई कामयाबी की कुंजी था। गर्म खून की ये नालियां पहली बार 233 मिलियन साल पहले ट्रियासिक दौर में जानवरों में सामने आने का इंकशाफ हुआ है। नई तहकीक के मुताबिक जानवरों के कानों के अंदर सिमटी हुई सेमी सर्कुलर नालियां तवाजुन कायम रखने में मदद फराहम करती हैं।